Next, I would like to welcome the President of our school, Mr. Abdul Rahman sir. Next, I would like to welcome our campus director, Dr. Ayub Khan sir. I welcome you. I would also like to welcome the head mistress of our school, Mrs. Aisha Alam ma'am. I welcome you ma'am. Next, I would also like to welcome our school coordinator, Mr. Nisar Ahmad sir. I would also like to welcome our school manager, Mr. Muhammad Haris sir. I welcome you sir. I would also like to welcome our school admin, Mr. Shaista Farin ma'am. I welcome you ma'am. Last but not the least, I welcome all the teachers, my dear friends, and the non-teaching staff of Ali Public School. Here's to a day of reflection and celebration of our nation's freedom and achievements. May our independence always be a source of joy and unity. Happy Independence Day. Thank you. Thank you for your welcome speech. Now I would like to call upon our chief guest, Haji Mirza Aslam sir, to speak some words. Over to you. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद रब्बि इश्रह ली सदरी यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली सुब्हानक ला इल्मा लना इल्ला मा अल्लमतना इन्नका अंतल अलीमुल हकीम मुअज़्ज़िज़ सदर मोहतरम दीगर उलमा इकराम असातिज़ा इकराम प्यारे बच्चे, आज बड़ा खुशी और मसरत का दिन है। जैसा कि हम लोग त्यौहार मनाते हैं, जैसा कि ईद उल फितर है, ईद उल ज़ुहा है, दूसरे जैसा कि उगादी है, गणेशा है वगैरह वगैरह जो ईदें मनाते हैं, इसी तरह से ये भी एक फेस्टिवल। आज का दिन जो हिंदुस्तान आज़ाद हुआ, वो दिन में हम सब लोग मिलजुल कर बरादर वतन सब मिलजुल कर खुशी मनाना भी चाहिए, क्योंकि सबसे ज़्यादा खुशी हमें मनाना चाहिए। इसके अंदर हमारा बहुत सारा जान माल और वक्त लगा है। इसे आज़ादी दिलाने में हमारा जितना खून सरजमीन पे बहा है, किसी का और का नहीं बना। तारीख गवाह है। हम तारीख को दोहराते नहीं, तारीख को पढ़ते नहीं, तारीख को हम सुनाते नहीं। इसके लिए हमें इन चीज़ों का मालूमात कम है। मैं बार बार कहता हूँ कि जो कुर्बानी जो हमने आज़ाद दिलाने में दी है हमारा असातिज़ा इकराम को, हमारे चैप्टर के अंदर तो नहीं, लेकिन वैसे ही ओवरऑल के अंदर बताया जाए, ताकि इनके ज़हनों में आया जाएगा कि हमारी कुर्बानी कितनी रही है, हमारा खून कितना बहा। इस सरजमीन को आज़ाद करने के लिए ऐसे ही आज़ाद नहीं हुआ। 1601 ईस्वी में अंग्रेज जो आए, वेस्ट बंगाल आए, ईस्ट इंडिया कंपनी के नाम से, तिजारत करने के नाम से सोशल का बोल रही है, डाकों के रिवर्स में आए, सोशल में है ना, ताकि इंडिया को लूट कर ले जाए। सोशल में है हम लोग। उस जमाने के अंदर किसी को समझ में नहीं आया था जो तिजारत के लिए आए, लेकिन उनके अंदर की नीयतें इरादे और कि हिंदुस्तान के ऊपर हुकूमत करना था, यहाँ का माल मता, यहाँ की जितनी चीज़ें से ले जाना था, यहाँ पर कब्जा करना था। आहिस्ता आहिस्ता उन्होंने मेहनत की, जाकर हिंदुस्तान पर पूरा कब्जा जमाया। 1757 में सिराज-उद-दौला जो बादशाह थे उनको शिकस्त दी गई। मीर जाफर हमारे ही साथियों ने, हमारे ही कौम और मिल्लत ने धोखा दिया।
सपोर्ट की है, इसके बिना पर शिकिस्त हुई। फिर इसी तरह से 1799 के अंदर टीपू सुल्तान शहीद रहमतुल्लाह अलैह को शहीद किया गया। हिंदुस्तान के अंदर डट के मुकाबला करने वाले यही थे। अंग्रेज ये कहते थे कि भाई जब तक टीपू जिंदा है हम भारत के ऊपर, हिंदुस्तान के ऊपर कब्जा नहीं जमा सकते। इसी के अंदर वे गद्दारी की गई। गद्दारी की वजह से टीपू सुल्तान शहीद रहमतुल्लाह अलैह शहीद हुए। जब उन्होंने शहीद हुआ तो अंग्रेजों ने यूं कहा कि आज हिंदुस्तान हमारा है। बहुत सारे आदमियों ने इसकी शहादत दी, इसकी मेहनतें की, कुर्बानी दी। आज भी टीपू सुल्तान शहीद रहमतुल्लाह अलैह का नाम लिया जाता है तो डरते कांपते। उनकी ईमानी क़ुव्वत, वैसे ईमानी जज्बा उनके अंदर था। जब इंतकाल इनका शहीद हुआ तो अंग्रेज नजदीक लाने के लिए डरते थे। दूर से ढेले वगैरह लेकर मार के देखा कि अपनी जिंदगी आई, नजदीक नहीं गए। ऐसा दबदबा, ऐसा डर था। और ऐसा ऐसा 1807 में अब्दुल मुजद्दिद रहमतुल्लाह अलैह, अब्दुल अजीज शाह रहमतुल्लाह अलैह वगैरह वगैरह जद्दोजहद की 1803 के अंदर यह फतवा दिया कि अभी हमारे ऊपर जहाद फर्ज हो गया। जब उन्होंने जहाद का फर्ज का ऐलान किया, सारे उलमा इकराम सारे डट के मुकाबला करने के लिए तैयार हो गए। किताबों में लिखा है तकरीबन इस आज़ादी के जंग के अंदर 2 लाख से ज्यादा शहीद हुए। उनमें से 91,500 उलमा इकराम शहीद हुए। बहुत सारे यहाँ से जो हम दिल्ली से जाते ही शामली के दरख्तों के अंदर फांसी लगाया गया। हर दरख्त के अंदर, हर टहनी के अंदर उलमा इकराम को लटकाया गया। इसके खातिर अंग्रेज अपने हुकूमत जमाने के लिए, यहाँ पर कब्जा रखने के लिए, बाकी रखने के लिए 1868 में जब देवबंद कायम हुआ तो यही मकसद था कि यहाँ एक टीम बनाया जाए ताकि इनका मुकाबला किया जाए। आज भी गैर जो डरती है तो इसलिए डरती है। वहाँ की जब टीम तैयार हुई, जैसा किताबों के अंदर सुना गया हमें, वो टीम पूरे दुनिया के अंदर एक ऐसा दरख्त बनाया, उसका साया पूरी दुनिया के अंदर फैल गया, उससे पैदा उठाने हो गया। शेख हिंद अगर वो मेहनत ना करते, वो चीज ना लाते तो हिंदुस्तान शायद ही आजाद होता। आज भी मैं कहता हूँ, आज भी हिंदुस्तान के अंदर जितने उलमा इकराम ये इरादे करें जो भटक रहे हैं, भड़क रहे हैं, हड़बड़ा रहे हैं, आज भी ये खत्म हो जाएंगे अगर एक दिली के साथ, इखलास जिंदायत के साथ अगर ये डट कर मुकाबला करें। ना शरीयत पे आन जाएगी, ना 3 तलाक पे आन जाएगी, कुछ भी नहीं। पूरे इखलास और जिंदायत को पैदा करने के लिए कोई एक ऐसा वली होना चाहिए जो हमारी गाइडेंस, हमारा रहबर बने। उसकी कमी है। कोई इसको मानता नहीं, कोई उसे मानता नहीं, कोई इसके पीछे जाता नहीं, कोई उसके पीछे जाता नहीं, यही है को डूबी जमना। बहरहाल बात और चलेगी और चल जाएगी। बहरहाल आज भी हमारे उलमा इकराम आज दिल के अंदर बात लें, दिल के अंदर लें तो उन्होंने पक्का पलटा सकते हैं और इनकलाब बर्पा कर सकते हैं। इन मदरसों के बच्चों से लेकर जो हमारी जो बुनियाद है, स्कूल की बुनियाद है, ये इस वक्त है। असली तालीम के साथ दीन की तालीम भी दीन इस वक्त है। अभी मालूम नहीं होगा, इंशाअल्लाह आइंदा जाके मालूम होगा कि मेहनत कहाँ तक जाती है, कैसा होता है, क्या होता है। बहरहाल
بہرحال میں گزارش کرتا ہوں کہ ہمارے علماء کرام نے ہمارا اساتذہ کرام نے ان بچوں کو بنائیں، ان کے اندر ایمانی جذبات کو پیدا کریں. ہم کون ہیں، کہاں سے آئے ہیں، کیوں کیا وقت اللہ پاک نے بھیجا ہے، اس سرزمین پر ہمیں پیدا ہونے کا حق ہمارا کیا ہے، ہم مسلمان ہونے کا حق کیا ہے، یہ ان کو سمجھائے. اگر سمجھائیں گے انصاف برپا ہو سکتا ہے. چھوٹی سی جماعت بھی تھی، صحابہ کی کتنی تھی چھوٹی جماعت تھی، 313 پورے دنیا میں بھاری تھے. عمر رضی اللہ عنہ 10.5 سال حکومت کی، انہوں نے پوری دنیا پہ قبضہ جمایا. مورخین لکھتے ہیں کہ اور ایک عمر ہوتا پوری دنیا کے اندر کھایا جاتا. یہ جذبات یہ ان کے اندر ہیں، جگانا چاہیے. جگانے والے کون نہیں، ہمارا علماء کرام ہمارا اساتذہ ہم جگا سکتے ہیں، ان کو لا سکتے ہیں. اس طرح سے ہندوستان آزاد ہونے کے لیے کتنے جانے گی، جانے کے بعد تو کیا ملے گا، کیا ملا ان کو. ہمارا مقصد ہی جنت میں جانے کا ہے. اس کے لیے صحابہ کے سامنے یہ چیزیں تھی، آخرت ان کے سامنے تھی، جنت ان کے سامنے تھی، اللہ ان کے سامنے تھا، جس کی بنا پہ انہوں نے کیے. آج ان چیزوں کو معصوم بچوں کے زندگی کے اندر لائیں گے تو انشاءاللہ آج بھی پتہ پلٹ سکتا ہے. آج بھی شریعت پہ کوئی آنچ نہیں آئے گی، دین پہ کوئی آنچ نہیں آئے گی، دین کی محنت کے لیے کوئی آنچ نہیں آئے گی. ہم بڑھیے. تو آپ میں عرض کر رہا تھا کہ آزادی دلانے میں ہمارا جان مال وقت لگا ہے. ہمارے بہت سارے شہید ہوئے جب جا کے 1947 کے اندر یہ ہندوستان آزاد ہوا. کوئی کہتا ہے ہمارا حق نہیں، کتاب ہسٹری اٹھا کے دیکھو، تاریخ اٹھا کر دیکھو، جتنا حق ہمارا زیادہ ہے کسی اور کا نہیں ہے. ہاں انہوں نے جو کھڑے ہی جو آج استداد پر رہی، انہوں نے غداری کی تھی انگریزوں کے ساتھ، ملا تھا، کتاب اٹھا کے دیکھو. بہرحال ہم آج خوشی کا دن ہے، وقت زیادہ ہو رہا ہے، خوشی کا دن ہے، خوشی بھی منانا چاہیے. ہماری جان مال وقت لگا ہے، قربان ہوئی، علماء کرام سب سے زیادہ شہید ہوئے، جدوجہد کی، محنت کی، جب جا کے یہ ہوا ہے. تو ہم بھی انشاءاللہ خوشی منائیں گے. اور انشاءاللہ یہ جو کہا گیا، انشاءاللہ ہمارے کلاسوں کے اندر، ہمارے مدرسے کے اندر ان باتوں کو ذہن نشین کرائیں گے بچوں کے لیے. ان چند باتوں کو کہتے ہوئے ان بات کو ختم کرتا ہوں. وہاں کو دعوان الحمدللہ رب العالمین. Thank you for your valuable speech. Our next guest is Ayub sir. I would like to call Ayub sir to speak some words. Over to you. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. حاجی صاحب نے بڑی تفصیل کے ساتھ آپ لوگوں کے سامنے آج کی اس تقریب کے سلسلے میں جو باتیں کی ہیں، اسی سلسلے کی دو چیزیں مجھے آپ لوگوں کو یہاں کی کرانی ہے. 950 سال کا اقتدار پورے برِ صغیر پر ہمارا تھا انگریزوں کی آمد سے پہلے. آج یہ ہندوستان جس کی ہم آزادی بنا رہے ہیں، یہ کٹا پٹا اور پیس ہے اس کا. ہماری جو حکومت تھی وہ افغانستان سے لے کر سری لنکا تک، اور ادھر کیا کہتے ہیں کہ پاکستان سے لے کر بنگلہ دیش، برما، جتنے حکومتیں کٹی پٹی بڑی ہوئی ہیں، جو 8-10% کے ہو چکے ہیں، ان سب کو ملا کر مسلمانوں کا اقتدار 950 سال تک رہا ہے. اللہ نے یہ سعادت دی تھی مسلمانوں کو کہ اتنے سارے، اس کو برِ صغیر اس لیے کہتے ہیں کہ جیسے آپ کو پتہ ہے ساری دنیا 7 بر اعظموں میں تقسیم ہے، 7 continents آف دا ورلڈ. یہ برِ صغیر ہے، چھوٹا بر اعظم تھا. یہ ایک ملک نہیں تھا اتنا اس وقت ہندوستان. اس سارے برِ صغیر پر، چھوٹے پر مسلمانوں کی تقریباً 950 سال اللہ تعالیٰ نے حکومت دی. اس سارے بڑے رقبے کو مسلمان چلایا کرتے تھے. اب انگریزوں کی تربیت جیسے بھائی صاحب نے ذکر کیا، یہاں آئے اور کسی دیش میں آئے، انہوں نے کام کر کے ہم سے اقتدار چھینا، ہمارا گھر لوٹا، ہمارے گھر میں وہ گھسے. اصل مقابلہ ہمارا اور عیسائیوں کا تھا.
ایک تو یہ بات تھی، اسی لیے اس کی حفاظت میں ہمارا کھڑا ہونا مقدم تھا. ہمارے علماء کا اس لیے اس میں زیادہ حصہ رہا ہے کہ جب یہ انگریز آئے، بس نیت یہ تھی کہ یہاں کی دولت کو لوٹنا ہے. اس کے ساتھ ان کے ساتھ کرسچن مشنریز بھی آئے جنہوں نے آ کر یہاں ارتداد کو چالو کیا، مسلمانوں کو، غیر لوگوں کو بھی اپنے کرسچن بنانے کی محنت انہوں نے شروع کی. یہ جہاں بھی جاتے تھے مال تو لوٹتے ہی تھے اور اپنے دین کی تبلیغ کا کام بھی کرتے تھے. اس کا احساس صرف علماء ہی کو تھا، اس لیے علماء اس کے خلاف کھڑے ہوئے. ایک تو اقتدار ہمارا گھر لوٹا گیا اور دوسرا یہاں آ کر اپنے مذہب کی تبلیغ شروع کر کے. اب جتنے بھی یہاں آپ دیکھیں گے کرسچن ہیں، یہ کوئی کرسچن وہاں کا نہیں ہے. یہاں کے کمزور طبقوں کو پکڑ کر ان پر اپنے دین کو مسلط کیا ہے انہوں نے. یہ جا کر ابھی ان کے پاس اتنے زیادہ لوگ پیدا ہو گئے ہیں. تو اس لڑائی میں مسلمانوں کا کردار اور خاص کر علماء کا کردار یہ بہت اہم اس لیے ہے کہ ہم سے ہمارا گھر چھینا گیا. 950 سال ہم نے جو حکومت کی تھی پورے صغیر پر، اس لیے کھڑا ہونا تھا. اور دوسرا ان کے ساتھ جو کرسچن مشنریز آئی تھی جنہوں نے آ کر اپنی تبلیغ کا کام شروع کر کے ایک بڑے حصے کو ہندوستان کے کمزور طبقوں کو کرسچن بنا دیا. اس لیے علماء کو اس کا احساس تھا کہ آئیں گے تو اتنا ارتداد پھیلے گا. تو بہرحال جیسے عائشہ صاحب کی بات کی، اگر ہم یہ پروپیگنڈے سے متاثر ہوئے کر لوگ کہتے ہیں کہ تم یہاں کے نہیں ہو، تم چلے جاؤ. ہم نے جیسے عائشہ صاحب نے کہا کہ ہم کچھ نہیں ہیں، انہوں نے ان کے ساتھ ساز باز کی اور اب آ کر دوسری بات سنا رہے ہیں اور ہماری تاریخ کو مست کر کے پیش کر رہے ہیں. ایسے بتا رہے ہیں کہ ہم یہاں بوجھ بن کر باہر سے آئے ہیں، ہمیں باہر جانا ہے. ایسی کوئی بات نہیں ہے. اس بات کو جیسے صاحب کر رہے تھے کہ ہم اسکول ہیں پڑھنے پڑھانے والے اور اپنے بچوں میں پیدا کریں اس بات کو کہ آگے چل کر اس وقت کا جو چیلنج ہے وہ عصری تعلیم کے ذریعے سے ہی اس کو پورا کیا جا سکتا ہے. تو اس کے لیے یہ اللہ کا بڑا احسان اور فضل و کرم ہے. انس بن مالک کے ٹرسٹ کے اعتبار سے ان دونوں چیزوں کو لے کر چلا جا رہا ہے. اس میں مدرسے کے طلبا بھی، ہمارے بھی اور سارے ادارے کے جو ہم لوگ یہاں جمع ہوئے اس بات کا عزم کریں. یعنی رسمی طور پر آزادی منانا، مٹھائی کھا کر کلچرل پروگرام کر کے چلے جانا نہیں ہے. اس تاریخی تذکرے کو سننے کے بعد ہمارے جذبات کیا ہیں، ہم کیا کرنا چاہتے ہیں، اس کے لیے اپنی حالت میں ہم کیا کر سکتے ہیں. ہم میں سے ہر ایک آدمی اس کی نیت لے کر چلے آج کے اس تقریب میں کہ ہم قوم کے لیے لائبلٹی بن کر نہیں رہیں گے، اسٹ بنیں گے. ہمارا کنٹریبیوشن، ہمارے بڑوں کا جو کنٹریبیوشن اب تک رہا ہے، ہم اس سلسلے کو باقی رکھیں گے. ہم بھی کنٹریبیوٹ کریں گے. ہم کوئی باہر کے پتے سے نہیں ہے کہ جو آپ کی کہیں گے چلے جائیں. ہم اپنے آپ کو تقریروں نعروں سے ثابت کرنے کے بجائے ایسے ادارے قائم کر کے، ایسے ایک جنریشن کو تیار کر کے، ایسے والنٹیئرس کو ہم تیار کریں جو قوم کے لیے، ملت کے لیے، پوری انسانیت کے لیے ایک اثاثہ ثابت ہو، اسٹ بنے اور ان کی قربانیوں سے یہ قوم آگے بڑھے. اس کے لیے ان سارے جو ذیلی ادارے ہیں ہمارے ٹرسٹ کے اندر جو جاتے ہیں، ان کا آپس میں تال میل اور جوڑ ضروری ہے. چاہے مدرسہ ہو، سپر پارٹی ہو، بدری ہو، اکیڈمی ہو، ہائی اسکول ہو، PUC کالج ہو، یہ ایک بینر کے تحت ہیں. سیدنا انس بن مالک ٹرسٹ کے اندر میں ہے. اور ہمارے جو جنہوں نے اس کو شروع کیا ہے ان کی زبانی ہم نے سن لیا کہ وہ کیوں یہ ہم نے بنایا ہے. تو اب اس مشن کو آگے بڑھاتے ہوئے، اس مشن کو اچیو کرنے کے لیے ہم جو ہیں، اسٹاف ہیں، بچے ہیں اور ہمارا جو عملہ ہے، ہمیشہ اس مقصد کو سامنے رکھیں اور ہمارا ہر کام، ہر قدم اس کو حاصل کرنے کی طرف لگے. ہمارا آپس میں کمپٹیشن، کہتے ہیں انگلش میں ہیلتھی کمپٹیشن ہو. کیا ہم اسکول کو اچھی بنائیں گے، مدرسے کو اچھا بنائیں گے، سپر پارٹی کو اچھا بنائیں گے، پورا مل کر سیدنا انس بن مالک کے ٹرسٹ کے مشن کو پورا کریں گے. اس لیے ہم آپس میں ایک دوسرے کے حلیف بنے، مددگار بنے، حریف نہ بنے. اس کو نیچے دکھا کر میں آگے جانے کی بات نہ کریں. تو ہم ایک ہوں گے ہمارے بڑوں کی بات کو سمجھ کر، جیسے انہوں نے اللہ کی مدد لے کر یہاں تک کا سفر طے کیا ہے. ہم بھی ایک ہوں گے، ہمارے دل جڑیں گے اور ہمارے بڑوں کی قربانی ہمارے سامنے رہے گی. تو پھر ہم سب مل کر ایکجٹ ہو کر آگے بڑھیں گے. تو یہ نہیں اس سے بڑے بڑے اہداف کو حاصل کر سکتے ہیں. اس لیے جیسے ہمارے بڑوں نے اللہ کے لیے شروع کیا ہے، اپنی ذات کو قربان کیا ہے، اپنی جائیداد کو، اپنی ذات کے قدرت کو قربان کر کے یہاں تک لائے ہیں. میری اور آپ کی ذمہ داری ہے کہ ہم ایکجٹ ہو کر ہمارے بچے اور سب مل کر اس مقصد کو حاصل کرنے کی کوشش کریں گے. اس عزم کے ساتھ اگر ہم جائیں گے تو مٹھائی کے ساتھ یہ بھی لے کر جائیں گے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہم سب کو ہمارے بڑوں کی پیروی کر کے ان کی قربانیوں کو عملی اسلام پہنچا کر ہمارے مقصد کو حاصل کرنے والا ہماری مدد فرمائے. سب ارادہ کرتے ہیں نا انشاءاللہ.
अल्लाह ताला हमारी मदद फरमाए। Thank you, sir, for your valuable message. I would like to call our next chief guest, Abdul Rahman sir, to speak some words. अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। माशाअल्लाह बैठकर बात तो आप तफसील से सुन रहे हैं। अल्लाह ताला इन बातों पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। सबने बताया कि आज क्या दिन है, सबको मालूम है, लेकिन मैं कहता हूँ कि आज हिंदुस्तान तो आज़ाद हो गया, लेकिन हम आज़ाद अभी नहीं हुए। हाँ, हम आज़ाद उस वक्त खुशी मनाएंगे जब हम सब मिलकर हमारे दिलों से भेदभाव को निकालकर, नफरतों को निकालकर हम देश की तरक्की करेंगे, देश को आगे लेकर जाएंगे, तो समझो उस वक्त हम आज़ाद होंगे। हाँ, देखो जितने भी जो काम होकर ही वो सिर्फ हिंदुस्तान का नहीं, मैं बता रहा हूँ पूरी दुनिया में जितना जो काम होकर है वो अल्लाह ने मुसलमानों से लिया है। हिंदुस्तान तो आज़ाद आप सुनिए, मुसलमानों की क्या कुर्बानियां थी। मैं हिंदुस्तान की बात नहीं कर रहा, पूरी दुनिया की बात करूं। पूरी दुनिया में जो इंकलाब लाया है वो मुसलमानों ने लाया है। हाँ, यहाँ भी देखो हिंदुस्तान में थोड़ी देर की बात है, खामोश बैठे इंशाअल्लाह, इसलिए अभी प्रोग्राम बहुत ज्यादा है। देखो जब तक मुसलमान दीन पर बाकी थे, अल्लाह की रस्सी को मजबूती के साथ थामे हुए थे, नबी का तरीका था। आप शुरू से लेकर देखो अल्लाह ने जो काम लिया है इनके जरिए से ही काम लिया है मुसलमानों से। जैसा अभी हाजी साहब ने बताया, मैं भी इसको बार बार बताता हूँ। हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु, जिसे ऊंट चलाना नहीं आता था, जिसे ऊंट चलाना, 2 ऊंट ले जाते तो 1 ऊंट गवा कराते, लेकिन जब उन्होंने कुरान को अपना लिया, दीन को अपना लिया, तो अल्लाह ने उससे कितना बड़ा काम लिया। उस वक्त कौन सी यूनिवर्सिटी थी, मुझे बताओ, कौन सी कॉलेज थी? टीचर्स भी इस बात को समझे कि हमारे स्कूल खोलने का मकसद बता रहा हूं मैं। जब तक ये मकसद हमारे दिलों में नहीं आता, हमारे बच्चे कभी तरक्की नहीं करते। आप देखो पूरे फल्कियात का, पूरे जो सर्जरी का, जितना मैथमेटिक्स है, आप तारीख की किताबें उठाकर देखो, सब मुसलमानों ने किया है। सब अल्लाह ने मुसलमानों से काम लिया है। क्यों? ये दीनदार थे, ये अल्लाह की रस्सी को मजबूती के साथ थामे हुए थे। अल्लाह ने पूरे काम इनसे लिया है, पूरे काम। तो हजरत उमर रजी अल्लाह को ऊंट चलाना नहीं आता था, अल्लाह ने कितना बड़ा काम लिया। क्यों? इसलिए कि कुरान का इल्म आ गया, दीन का इल्म आ गया। अल्लाह ने आज भी पूरी दुनिया में जितने जो शोबे चल रही उन्होंने कायम किया था कि डिपार्टमेंट के अलग अलग जो डिपार्टमेंट बनाए थे, कोर्ट का, पुलिस का महकमा, जंगलात का महकमा, जितने थे आज भी वही चल रही। मैं खुद इस मुल्क के गांधी जी की बात कहता हूँ। गांधी जी इस मुल्क में इनकी किताब में लिखा है, जब आजादी हुई तो सारे वजीरों को जमा कर उन्होंने एक बात कही थी कि क्या कही थी? देखो, मैं अपने बड़ों की मिसाल देने से आजिज हूँ, क्योंकि हमारे बड़े ऐसे नहीं थे, लेकिन मैं मिसाल उनकी देता हूँ जो हजरत अबू बकर और उमर की मिसाल है। आज पर रोक के खड़े हो जाती मेरे दोस्तों। एक यहाँ का जो सबसे बड़े हमारे गांधी जी कह रहे हैं कि मैं उनकी मिसाल देता हूँ जो अबू बकर और उमर ही। अगर दुनिया में अमन है, ये पूरी दुनिया में अमन चाहते हो तो इनकी जैसी हुकूमत करो। ये फकीरों जैसी जिंदगी गुजार कर गए थे दुनिया के बड़े, लेकिन इनकी जिंदगी कैसे साथी की साथ थी। तो इतना ही नहीं, आप पूरी चीज तो खाकर देखो। हाँ, इसी तरह हिंदुस्तान में सबसे पहले पूरी दुनिया में मिसाइल बनाने वाले कौन? आप सबको मालूम है? मालूम करने के बाद सबसे पहले जो टेक्नोलॉजी बनाई वो इसी मुल्क के, हमारे कर्नाटक के। हम कितने खुशनसीब हैं, इसी कर्नाटक के शेर मैसूर टीपू सुल्तान शहीद रहमतुल्लाह अलैहि जिन्होंने पहले मिसाइल की बुनियाद रखी। इसकी ये ले जाकर बाद में अंग्रेजों ने इसी को ले जाकर आगे बढ़ाया है। आप समझ नहीं कि इसी मुल्क के, और सबसे पहले हिंदुस्तान ने क्या अंग्रेजों को मुल्क के दुश्मन करार देने वाले पहले इंडिपेंडेंट जो यहाँ के ये थे, वो हजरत टीपू सुल्तान शहीद रहमतुल्लाह अलैहि थे। इन्होंने कहा था पहले हिंदुस्तान में कि अंग्रेज हमारे मुल्क के दुश्मन ही, इनका मुकाबला करने पहले जो खड़े हुए, जो आजाद करने के लिए, वो हजरत टीपू सुल्तान शहीद रहमतुल्लाह अलैहि थे। क्यों? ये मालूम नहीं कितने बड़े अल्लाह वाले थे। इनकी ताकत नहीं थी इनके पास, अल्लाह की ताकत इनके साथ थी, अल्लाह की मदद इनके साथ थी। आप मालूम है कि शेर को उन्होंने जिंदा चीर दिया था, ये अल्लाह की ताकत थी। जब इन्होंने मस्जिद बनाई, टीपू सुल्तान मस्जिद बनाई श्रीरंगपट्टनम में, तो सारे जमा हो गए, पूरे उलमाए कराम, सारे जहां पूरे हिंदुस्तान से लोग वहां जमा हुए थे। लेकिन उन्होंने शर्त रखी कि नमाज, अब पहली नमाज वो पढ़ाएंगे जिसकी नमाज कभी खजा ना हुई हो, जिन्हें कभी नमाज ना पढ़ी हो। तो किसी ने आगे नहीं बढ़ा, किसी ने आगे, खुद हजरत टीपू सुल्तान शहीद रहमतुल्लाह अलैहि आगे बढ़े और नमाज को पढ़ाया। समझ में बात?
कितने बड़े अल्लाह वाले थे। जब तक, मैं इसलिए बता रहा हूँ कि जब तक हम अल्लाह के हुक्मों की ताबेदारी नहीं करेंगे, हम नबी के तरीके पर जिंदगी को नहीं लाएंगे, हम कभी आगे तरक्की नहीं करेंगे। हमारा मुल्क, हम सब एक है हिंदुस्तान में, हम सब मिलकर ही, गैर भी हैं, मुसलमान भी, हिंदू भी हैं, सिख भी हैं, हमारे दिलों से सब कुदरतों को निकालकर हम तालीम याफ्ता बनकर, ये दीन के साथ तालीम याफ्ता बनकर हम मुल्क को सही रूप पर लेकर जाएंगे। देखो, मैं एक मिसाल देता हूँ, हमारे डॉक्टर साहब ही, अगर हमारे कौम तरक्की करती, दीन के साथ तरक्की करती, तो ये मोबाइल जो बनाए हैं ना, मोबाइल आप सबको मालूम है, मोबाइल, ये देखो, उसमें अच्छा खोले तभी खराब आता है। तुम्हें मोबाइल में अच्छा खोले क्या आता है? ये मोबाइल बनाया तो क्या बर्बादी के वास्ते। अगर मैं कहता हूं, अगर ये मुसलमान दीन पर बाकी रहते हुए असली तालीम कर अगर मुसलमान ये टेक्नोलॉजी इस्तेमाल करते, मैं कसम खा के कहता हूं, अगर बुरा खोले तो मोबाइल ही बंद हो जाता, ऐसी टेक्नोलॉजी इस्तेमाल करते। अगर खराब खोले तो अच्छा आता था, आज क्या आता है? अच्छा खोले तो भी खराब आता है, बयान खोले तो भी खराब आता है। मैं कहता हूं, अगर मुसलमान ये टेक्नोलॉजी इस्तेमाल करता, ये अगर कोई खराब इसके अंदर आता, मोबाइल बंद हो जाता। अच्छा बुरा खोले तो भी उसमें अच्छा आता था। क्यों? इसलिए कि मुसलमान अगर बनाता तो सही बनाता था। आज गैर बनाया है, इससे कितनी बर्बादी आकर है। ये गैर अपनी किताब में लिखता है, एटम रॉकेट से भी ज्यादा डेंजर इस वक्त मोबाइल है। सारी जो बर्बादी आकर है वो मोबाइल की वजह से 99% गलत इस्तेमाल हो रहा है, 1% सही इस्तेमाल हो रहा है। तो इसलिए मैं आप सबसे गुजारिश कर रहा हूँ कि हम जो स्कूल यहाँ खोली गई है, हमारे उस्ताद यहाँ पर है, अरबी पढ़ाने वाले टीचर्स भी हैं। फिर मैं एक बार कहता हूँ कि हम इसलिए नहीं खोलेंगे, स्कूल में कॉलेजेस की कमी है, स्कूलों की कमी है, बहुत सारे हैं, लेकिन हमारा खोलने का मकसद यह है कि हमारे बच्चे दीन के साथ, आखिरत की फिक्र के साथ हम दुनिया में आगे जाए और हर स्कूल में हमारी स्कूल सबसे टॉप आए। अल्लाह का फजल है, बड़ों की दुआएं ही। इंशाल्लाह आज भी जाकर आप गूगल में मारो कि विच इज द बेस्ट स्कूल इन स्कूल, तो सबसे पहले वो अली पब्लिक स्कूल आएगी इंशाल्लाह। अब इसी तरह हम दीन के साथ पूरे बच्चे हमारे, इनकी दुनिया भी बने, इनकी आखिरत भी बने, वही बच्चे दुनिया को आगे ले जा सकती। यही बच्चों से अल्लाह ने दुनिया में काम लेगा, दुनिया का भी, आखिरत का भी, दुनिया में अमन से सुकून आने का भी अल्लाह काम इन्हीं से लेगा जो दीन के साथ असली तालीम को आगे बढ़ाने का काम करेंगे इंशाल्लाह। मैं आप सबसे कहता हूँ, हमारे बच्चों से इंशाल्लाह सब इरादे नियत करो, टीचर्स भी इंशाल्लाह इरादे करो, हम बच्चों को हमारी तरक्की पर ले जाएंगे इंशाल्लाह, दीन और अमाल के साथ करेंगे सब इंशाल्लाह। अल्लाह ताला हम सबको कहने सुनने से ज्यादा अमल करने की तौफीक अता फरमाए।